बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 22 अप्रैल 2024 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी चैनल आता है सऊदी अरब भर से ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी नई अपडेट्स होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी रॉयल फ़ज़ाइया की यूनान में कसीरुल कौमी मशकों में शिरकत। सऊदी अरब की रॉयल फोर्स ने यूनान के एयर वॉरफेयर सेंटर में होने वाली कसीरुल मुल्की जो फ़ज़ाई मशक एनोक्स के जो है 2024 में शिरकत की है। 2 हफ्तों के दौरान कई मुल्कों के फ़ज़ाई दोस्तों ने फ़र्जी फ़ज़ाई जंगों की मशक़ें की हैं, जिसमें क्लोज एयर सपोर्ट ऑपरेशन के दौरान प्लानिंग, सेल, कमांडो फेयर मिशन एंड कैंपेन, इंटेलिजेंस मिशन और फॉरवर्ड एयर कंट्रोल टास्क शामिल थे। सऊदी फंड ओमान में छोटे कारोबारी इदारों की मदद के लिए $67 मिलियन देगा। सऊदी अरब की तरक्याती फ़ंड ने ओमान के तरक्याती बैंक के साथ $67 मिलियन के डेवलपमेंट फाइनेंसिंग के एग्रीमेंट पर दस्तखत किए हैं। एसपी के मुताबिक इस सरमायाकारी का मकसद दरमियाने और छोटे जो कारोबारी इदारों की मदद के साथ ओमान के गवर्नरेट्स में समाजी और इक़्तिसादी तरक्की और रोज़गार के मौक़े पैदा करने पर तवज्जो मरकूज़ करने वाले बैंक के इक़दामात को फ़रोग़ देना है। मुआहिदे पर सऊदी ओमानी मुश्तरका कमेटी के शरीक चेयरमैनों ने दस्तखत किए। सऊदी एयरपोर्ट्स जो है उस पर रमज़ान और ईद पर 12.5 मिलियन से ज़्यादा मुसाफिरों ने सफ़र किया। सऊदी अरब की जनरल अथॉरिटी ऑफ सिविल एविएशन ने कहा कि इस साल रमज़ान और ईद की छुट्टियों में 12.5 मिलियन से ज़्यादा मुसाफिरों ने सफ़र किया, जो पिछले साल के मुकाबले में फ़्लाइट्स और मुसाफिरों के हवाले से 18% ज़्यादा है। आजल न्यूज़ के मुताबिक अथॉरिटी ने अपने ट्विटर प्लेटफॉर्म पर कहा कि 11 मार्च से लेकर 18 अप्रैल 2024 के दौरान यकम रमज़ान से 9 शवाल तक 100 तैयारों के ज़रिए 86,000 से ज़्यादा परवाज़ें चलाई गई हैं। एविएशन रिपोर्ट में बताया गया कि जद्दा का किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट इस हवाले से सरे फहरिस्त रहा है। सऊदी वफ्द का कराची एयरपोर्ट का दौरा, रूट टू मक्का प्रोजेक्ट के इंतजामात पर तबादला ख्याल। सऊदी अरब के वफ्द ने 2 रुकनी वफ्द जो था उसने कराची के जनाह इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दौरा किया और इतवार को पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी की जानिब से जारी प्रेस रिलीज़ के मुताबिक कराची में सऊदी कौंसलेट जनरल के साथ उनके दौरे का मकसद हवाई अड्डे की सहूलियात का मुआयना करना और रूट टू मक्का प्रोजेक्ट के इंतजामात पर तबादला ख्याल करना था। वफद की आमद पर सिविल एविएशन अथॉरिटी के कायम मुकाम एयरपोर्ट मैनेजर APM के अलावा दीगर एजेंसियों के नुमाइंदों ने पुरइत्तेफाक इस्तकबाल किया। अपने दौरे के मौके पर जो है उनको तमाम एयरपोर्ट की जो सहूलियात हैं उसका जामे दौरा करवाया गया और उनको वो रास्ता दिखाया गया जो आज़मीन हज को मरकज़ी दरवाजे से इमिग्रेशन के एरिया तक लेकर जाएगा। वफद ने आज़मीन हज के दाखिले और इमिग्रेशन की जगह मखसूस करने में खसूसी दिलचस्पी ज़ाहिर की। दीगर अहम नुकात जिन पर तबादला ख्याल किया गया उनमें इमिग्रेशन हॉल मखसूस करने, प्राइवेट आज़मीन हज, सरकारी और प्राइवेट स्कीम के आज़मीन के दरमियान फ़र्क शामिल था। इस बात पर भी जोर दिया गया कि हाजी जो हैं वो प्रवास से कम 5 घंटे पहले पहुँचे ताकि उनकी रवानगी से पहले तमाम ज़रूरी तरीक़ाकार और तैयारियों को यकीनी बनाया जा सके। टायर में हवा भरते हुए बांग्लादेशी कारकुन हलाक हो गया। अफीफ में वर्कशॉप में काम करने वाला बांग्लादेशी कारकुन टायर में हवा भरते हुए हलाक हो गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक कारकुन पंक्चर लगा रहा था कि ऐसे में हवा भरते हुए अचानक टायर फट गया। दुकान में मौजूद दूसरे कारकुन ने उसे तिब्बी इमदाद देने की कोशिश की और फौरी तौर पर हॉस्पिटल ले गए, लेकिन वो रास्ते में ही दम तोड़ गया। तिब्बी ज़राए ने बताया कि टायर फटने से उसके सर में शदीद चोट लगी जो उसकी मौत का सबब बन गई। सऊदी प्लेटफॉर्म रूह अल सऊदिया सियाहत और तफरीह के लिए मुकम्मल रहनुमाई करने में मुआवन। सऊदी टूरिज़्म अथॉरिटी के ज़ेर निगरानी प्लेटफॉर्म रूह अल सऊदिया में सियाहों और रहायशियों के लिए सऊदी अरब में सियाहती और तफरीही मकामात, रेस्टोरेंट, बाज़ार, होटल, साहिल, अजायब घर और पार्क्स के मुतालिक एक जामे गाइड शामिल की गई है। ये प्लेटफॉर्म तस्वीर और लिंक्स के ज़रिए इंटरेक्टिव तरीके से काम करता है। ये बहुत सी ऐसी खसूसियात पेश करता है जो टूरिस्ट के लिए दिलचस्पी का बाइस हैं। प्लेटफॉर्म होटल रिजर्वेशन, फ़्लाइट रिजर्वेशन, सकाफ़ती, तफरीही और समाजी तकरीबात और मौसमों के लिए एक ताज़ा तरीन गाइड जैसी बहुत सी सर्विसेज फराहम कर रहा है। रूह अल सऊदिया तमाम शहरियों और सियाहती मकामात की रहनुमाई करने वाले नक्शे और लिंक्स को भी इस्तेमाल करता है। प्लेटफॉर्म गैर मुल्की टूरिस्ट के लिए एक ऐसा लिंक है जो उन्हें सऊदी अरब में दाखिल होने के लिए सियाहती वीज़ा हासिल करने के काबिल बनाता है। ये प्लेटफॉर्म सऊदी में सियाहों की सरगर्मियों, तकरीबात, सियाहती और तफरीही जो मकामात हैं उनको अपने दिलकश नौयत के भरपूर सकाफ़ती और हैरत अंगेज़ यादों के साथ पेश करता है। ये एक ऐसा मैप भी देता है जो तमाम वाक़यात और अंदरूनी
سیاحتی مقامات کو دکھاتا ہے۔ اس میں دلچسپی رکھنے والے افراد www.visitsaudi.com اور /کیلنڈر پر رسائی حاصل کر کے اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ مدینہ ریجن ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے مدینہ اسٹیشن پر ہرمین ایکسپریس ٹرین کے ذریعے مسافروں کی سروسز کے لیے مدینہ فریکوینسی بس سروس چلانے کا نظام شروع کیا ہے تاکہ روزانہ صبح 7 بجے سے 11 بجے تک زائرین اور مسافروں کو سروس وہ فراہم کی جا سکے۔ پاکستان سے سالانہ 10 لاکھ ہنرمند نوجوانوں کو خلیجی ملکوں میں بھیجنے کا فیصلہ۔ ایک پاکستانی عہدیدار کے مطابق حکومت ایک نئی تعلیمی پالیسی پر کام کر رہی ہے جس کا مقصد سعودی عرب اور دیگر خلیجی ممالک کو تربیت یافتہ افرادی قوت برآمد کرنے کی غرض سے سالانہ 10 لاکھ نوجوانوں کو ٹیکنیکل سکلز فراہم کی جائیں گی۔ اور اس کے علاوہ 241 ملین کی آبادی کا حامل جنوبی ایشیائی ملک ایک جامع قومی تعلیمی پالیسی پر کام کر رہا ہے تاکہ 2.5 ملین سے زائد اسکول نہ جانے والے بچوں کو ٹیکنیکل تربیت وہ فراہم کی جا سکے۔ اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل اور جو پاکستان کے وزیر اعظم کی سربراہی میں ایک ایسا ادارہ ہے جو غیر ملکی اور ملکی ذرائع سے سرمایہ کاری کو اٹریکٹ کرنے کے لیے قائم کیا گیا ہے۔ پاکستان کی وزارت تعلیم کے ترجمان نے عرب نیوز کو بتایا کہ اس نئی پالیسی کا مقصد سعودی عرب اور دیگر خلیجی ممالک کو اسکلڈ ورکرز کے لیے سالانہ کم از کم 10 لاکھ نوجوان وہ فراہم کرنا ہے۔ مختلف ملکوں میں تقریباً 9 ملین پاکستانی وہ کام کر رہے ہیں جن میں سعودی عرب میں صرف 2.8 ملین شامل ہیں۔ الجوف میں 172 ملین ریال سے زیادہ کی لاگت سے 12 سڑکوں کے ترقیاتی منصوبوں کا آغاز۔ الجوف ریجن کے گورنر شہزادہ فیصل بن نواف بن عبدالعزیز نے اپنے دفتر میں علاقے میں سڑکوں کے 12 ترقیاتی منصوبوں کے افتتاح کا اعلان کیا جن کی کل لمبائی 287 کلومیٹر ہے اور ان کی کل قیمت وہ 172 ملین ریال سے زیادہ ہے۔ یہ بات ٹرانسپورٹ اور لاجسٹک سروسز کے وزیر جنرل اتھارٹی برائے روڈز کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین انجینئر صالح بن ناصر الجاسر کے ساتھ ان کی ملاقات کے درمیان سامنے آئی ہے۔ پرائیویٹ سیکٹر کو سینما کی ٹکٹ کی قیمت کم کرنے کے لیے ترغیب دینے کے لیے سینما اور ٹکٹ کی فیس کے لیے مالی معاوضے میں کمی۔ فلم اتھارٹی کے بورڈ آف ڈائریکٹر کی سربراہی میں وزیر ثقافت شہزادہ بدر بن عبداللہ بن فرحان فلم اتھارٹی کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین نے فلم اتھارٹی کے لائسنس کے لیے جو فیس وہ کم کرنے کے فیصلے کی منظوری دی ہے جس میں مستقل اور عارضی سینما گھر چلانے کے لیے لائسنس کے لیے مالیاتی فیس، خصوصی ضروریات کے لیے سینما گھروں کے لیے لائسنس اور مستقل اور عارضی سینما گھر چلانے کے لیے لائسنس اور خصوصی ضروریات والے شامل ہیں۔ کونسل نے فیصلہ کیا کہ پروڈکشن اسٹوڈیو کے آپریشن کو لائسنس دینے اور بصری اور آڈیو کنٹینٹ اس کی تیاری کا لائسنس دینے کے لیے ان کو ان کی فیسوں میں وہ کمی کا اعلان کیا گیا ہے۔ ریاض پولیس نے ایک یمنی شہری منصور مرزا کو ایک نابالغ کو ہراساں کرنے کے الزام میں گرفتار کر لیا۔ ریاض ریجن کی پولیس نے یمنی شہریت کے رہائشی منصور مرزا شاطان کو ایک نابالغ کو ہراساں کرنے کے الزام میں گرفتار کر لیا۔ پبلک سیکیورٹی کے مطابق اسے گرفتار کر لیا گیا۔ اس کے خلاف قانونی اقدامات کرتے ہوئے اسے پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں بھی دے دیا گیا ہے۔ حائل میں بجلی کے وہ کمرے میں آگ لگنے سے پرائمری اسکول خالی ہو گیا، کوئی بھی جانی نقصان نہیں ہوا۔ حائل میں 170 کلومیٹر کے جنوب مشرق میں سیکیورٹی اینڈ سیفٹی کمیٹی نے بغیر کسی نقصان کے مرد و خواتین، طلباء اور اسکول کے عملے کو وہاں سے نکالنے میں کامیابی حاصل کی ہے۔ یہ اسکول کی دیوار سے اٹیچ ایک بیرونی بجلی کا کمرہ ہے، اس میں آگ لگنے کے بعد اسکول کو وہاں سے خالی کروا دیا گیا اور کسی قسم کا کوئی بھی نقصان وہ نہیں پہنچا ہے۔ اور بجلی کی خرابی کو دور کرنے تک سول ڈیفنس اور الیکٹرکس کمپنی تھی ان کو اطلاع دی گئی اور انہوں نے بروقت ریکارڈ وقت میں اپنا کام شروع کر کے اور تمام کو نقصان سے بچا لیا۔ سعودی عرب میں اتوار کو سونے کے ریٹ کیا رہے؟ سعودی گولڈ مارکیٹ میں اتوار 21 اپریل 2024 کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ تواصل ویب سائٹ کے مطابق سعودی عرب میں سب سے زیادہ جو سونا فروخت ہوتا ہے وہ 21 کیرٹ ہے۔ 1 گرام سونے کی قیمت 250 ریال اور 88 حلالہ رہی۔ اور اس کے علاوہ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 286 ریال اور 71 حلالہ ریکارڈ کی گئی۔ اسی طرح 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 262 ریال اور 82 حلالہ ریکارڈ کی گئی۔ 18 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 215 ریال اور 4 حلالہ رہی ہے۔ سعودی عرب میں 1 کلو گرام سونے کی قیمت 2,86,710 ریال ریکارڈ کی گئی۔ اسی طرح بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے اور 60 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے اور 30 پیسے، تحویل راجی 73 روپے اور 26 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 73 روپے اور 68 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 73 روپے اور 28 پیسے، ٹیلی منی دے رہا ہے 73 روپے اور 36 پیسے۔
इंडिया के लिए फौरी बैंक दे रहा है 22 रुपये और 7 पैसे, STC पे 21 रुपये और 83 पैसे, तहवील राजी 21 रुपये और 78 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये और 92 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये और 75 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये और 68 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन है। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।